अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इफ्तिखार शरीफी में आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। वेलकम बैक डियर दोस्तों। आज की वीडियो जो है वो मैं ये नहीं कि कोरोना वायरस के ऊपर बना रहा हूँ। मैंने सुबह ही ना बहुत बड़ी न्यूज़ देखी जहाँ पे वो बता रहे थे कि दिल्ली के 50 से लेकर 100 जो बंदे हैं ना वो ओमिक्रॉन जो नई कोरोना की लहर आई है चाइना में। पिछले आपको पता है जो बुलरन से पहले चाइना से ही स्टार्ट हुई थी और चाइना पे ही ख़त्म हुई थी। अभी लगता है कि जिस तरह के ऑल्ड वर्ल्ड में इस न्यूज़ ने अपने आप में लपेट लिया है, किसने, ओमिक्रॉन ने, यानी कोविड-19 से भी अगर देखा जाए तो ये ख़तरनाक है। अब दिल्ली का जहाँ पे इतने जो है वो मईतें हो रही हैं, उनके बंदे जा रहे हैं, हो सकता है लॉकडाउन जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो लगा रहे हैं और इसका जो इम्पैक्ट है बैड इम्पैक्ट होगा और ऑल ओवर दी वर्ल्ड पड़ेगा। इससे ये मैं नहीं कहता कि मार्केट बहुत ज़्यादा गिरेगी और गिरने में अभी आप सेल कर दो, नहीं, ये भी आपने नहीं काम करना। आपने कोशिश करनी है कि अगर आपने यहाँ पे बाइंग करनी है ना यहाँ पे, तो थोड़ा सा हफ्ता 10 दिन ठहर जाएँ। काफ़ी भाई डेली का पूछते हैं कि शाह साहब कुछ ऐसी कोइन बता दे, तो हर वीडियो में मैं बोलता हूँ कि इंशाअल्लाह 2023 के जो जनवरी होगी ना उसमें पहले 1 2 4 5 10 दिन के अंदर अंदर 10-20 कोइन ऐसे दूंगा। आपने तोड़ तक रखना है, एंड तक आपने बुल रन के बाद तक आपने उनको ही होड़ कर रखना है। ये नहीं कि हर हफ्ते बाद 10% दे दिए, कहो कि इसको भी 5 बार लो, उसको भी 5 बार लो, बाय कर लो। प्यारे भैया इस तरह हर बंदा बाय नहीं कर सकता। हाँ, एक आधा कोई अच्छा नया प्रोजेक्ट मिल जाता है तो उस पर कहा जा सकता है। अब कईयों को मैंने देखा ना कि हर महीने में ना वो 30-40 कोइन बता देता, अलबत्ता कैसे समझे, पूरी क्रिप्टो मार्केट को ही वो बता देते कि सारी सारी बाय कर लो। हमने इंशाल्लाह ऐसी उसमें से पंजीरी तलाश करनी है ना, ऐसी हमने फक्की चूरन तलाश करनी है जो कि हमारे मैदे के लिए अक्सीर हाज़म हो, तो कि हमारा जो है मैदा ना वो स्ट्रांग से स्ट्रांग जो है वो काम करे। और इंशाल्लाह 1 लाख लगा कर 20 लाख 50 लाख 1 करोड़ तक हम बनाने की कोशिश करेंगे। हाँ, एक बात है कि ये प्यारे भाइयों क्रिप्टो मार्केट है, इसमें पैसा वही लगाएं जो कि प्यारे भाइयों आपका इधर उधर भी हो जाए ना, 1-2 साल तक के लिए मज़ीद स्टक भी हो जाए तो आपको कोई टेंशन ना हो। मेरा जो ख्याल है कि 2023 के जो पहले 3-4 महीने हैं ना, अभी अगर इसने ये जो क्रिसमस डे आ गया इस पर इसने अपना बॉटम ना क्रिएट किया, ठीक है, तो आप देखिएगा कि इंशाल्लाह जो मुझे लग रहा है जो पहले 3 या 4 महीने होंगे ना, ठीक है, मार्च से पहले जो मुझे लग रहा है अकॉर्डिंग टू माय नॉलेज ये अपना बॉटम क्रिएट करेगी। इसमें आप अपनी जो बाइंग है वो प्यारे भाइयों मैक्सिमम टू मैक्सिमम अपने ओन रिस्क पर बाय करके ना तो लंबे टाइम के लिए छोड़ते जाएं। 2 चीज़ों का अगर आप मुवाजना करें ना कि किसने ज़्यादा पैसा बनाया है, इन्वेस्टर ने या ट्रेडर ने, तो प्यारे भाइयों एक ही बात आपको देखने को सुनने को मिलेगी कि जो इन्वेस्टर है उसने ज़्यादा पैसा बनाया है। अब फॉर एग्जांपल मैं पिछले बुल रन पे जाता हूँ, 2020 का जो बुल रन था, 2021 का सॉरी, ठीक है, उससे पहले जो कोविड-19 की लहर ने 2020 के मार्च पे बैड इम्पैक्ट डाला था, उसको आपको पता है कि कहाँ पे 6-7-8 हज़ार डॉलर पर थी, बल्कि 9,000 के करीब थी, तो मार्केट आपको पता है 3700 डॉलर के करीब यानी 4,000 के करीब मार्केट आ गई, यानी हाफ से भी ज़्यादा मार्केट जो है ना वो उस टाइम गिरी थी। तो अलबत्ता यहाँ पे भी जो हम एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं कि मार्केट जो है वो 10,000 से 1,002 नीचे या 1,002 ऊपर, यानी 10-12 या 8,000 से ऊपर जो मार्केट आ सकती है, तो हो सकता है अभी जो फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने जब ट्विटर पे कल फॉर एग्ज़ाम्पल आपने सर्च किया तो वहाँ पे भी ये टॉप ट्रेंड में था, यानी ये जो कोरोना की न्यू लहर है ये टॉप ट्रेंड में था। इसलिए अगर हर कंट्री की न्यूज़ देखें, पाकिस्तान में तो आपको पता है जट मुट बंदे हैं, इनको तो कोरोना बेचारों ने क्या कहना है। इधर जो सियासी हैं ये यही कोरोना से बड़ी लहर बने हुए, इन्होंने सियासियों ने लूटना है, सब कुछ करना है, तो कोरोना ने आकर क्या करना, उनको पता है कि यहाँ पे सियासी जो है ना वो काफ़ी हमारे लिए मेरी जगह वो काम कर रहे हैं, कोरोना को पता है। इंडिया के मैं देख रहा था, इंडिया में भी काफ़ी सारा प्यारे भाइयों उसने बैड इम्पैक्ट डाला हुआ है, तो चाइना में तो उसने थड़थड़ी मचा दी हुई है। इसलिए अपना जो फंड है ना हो सकता है मार्केट यहाँ से गिरे और एक अच्छा जिसको डंप बोलते हैं ना वो ले
اور جس بھائی کے پاس 4 آنے ہوں گے اس کی پیارے بھائیوں موجیں موجیں ہو جائے گی۔ اب 2020 کا جو اس نے ڈمپ لیا تھا نا، یقین جان لیں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ بس جس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ جو آپ کے نصیب میں ہے نا وہ دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی، جو آپ کے نصیب میں نہیں ہے وہ دنیا کی کوئی طاقت پیارے بھائیوں وہ لے نہیں سکتی۔ وہ بے شک نواز شریف، چاچا نواز شریف چھوڑ کے چاچا زرداری آ جائے یا چاچا عمران خان آ جائے نا، دنیا کی کوئی طاقت وہ آپ سے لے نہیں سکے گی جو آپ کے نصیب میں ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے نصیب اچھے ہوں تو وہ ڈمپ آپ کو دیکھنے کو ملے، آپ کے پاس 200-400-500 ہوں تو وہاں پہ آپ بائنگ کر لیں۔ میں اپنی بائنگ جو ہے وہ بڑی نہیں کر رہا، میں نے کتنی پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا، ٹھیک ہے، ہاں $150 کا کوئی کوئن ملتا تو بائی کر کے چھوڑتا جا رہا ہوں۔ ابھی جو ہے وہ شارٹ ٹرم کے لیے ٹریڈنگ میں نا بڑا ڈر کے کر رہا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ یک دم ڈمپ بجے تو السلام علیکم ہو جائے۔ اس لیے جو بھی کوئن بتایا جاتا ہے اس کو شارٹ ٹرم کے لیے اگر آپ ٹریڈنگ کرنا چاہیں نا تو پیارے بھائیوں بڑے دھیان سے کریں، سٹاپ لاس باقاعدہ لگا کر کریں، اور سمجھو کہ فیوچر تو آپ سمجھو کہ آپ اپنے اوپر آرام کر لو۔ انشاءاللہ جو جن بھائیوں نے پریمیم ممبرشپ لی ہوئی ہے ان کو ایسی ایک اسٹریٹجی بتائی جائے گی جو کہ 2023 کے جو پہلے 3-4 مہینے ہوں گے نا اس میں ہی بتائی جائے گی، وہ فیوچر ٹریڈ ہوگی، وہ وہی ہمارے طور تک لگی رہے گی، 1-2 سال تک انشاءاللہ چلی رہے گی وہ۔ آپ اگر آپ کے پاس جو میرا آبزرویشن ہے ٹھیک ہے $1000 یا $1500 بھی ہوا نا انشاءاللہ $1,00,000 سے ابو جو ہے وہ آپ اس سے ارن کریں گے اس فیوچر ٹریڈ سے۔ وہ ڈیلی کے جو آپ نے 2-4 بنانے وہ سے پیارے بھائیوں ایک ٹریڈ سے ہی بنائیں گے انشاءاللہ جو میرا آبزرویشن ہے، ٹھیک ہے۔ باقی آپ کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ یہ جو اومیکرون کا سلسلہ چل پڑا ہے، ویڈیو کے نیچے کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی دیجیے گا کہ واقعی ہی جتنے بھی فائنینشیل آن لائن مارکیٹیں ہیں ان پر ان کا بیڈ امپیکٹ پڑ سکتا ہے یا ایسے انہوں نے بس السلام علیکم کیا ہوا ہے۔ تو ساری جو ہے نا وہ جانکاری پیارے بھائیوں آپ کو مل جائے گی۔ ہمارا جو پیڈ اور فری والا گروپ ہے اس کو آپ جوائن کر لیں۔ ہر ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نا 2 لنک ہے، ایک لنک پر کلک کر کے آپ میرے ساتھ بات کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی کویشچن ٹرسٹ ویلڈ کے متعلق کافی بھائی پوچھتے ہیں، ایکسچینجز کے متعلق کافی جو ہے وہ بھائیوں کی پرابلم آتی ہیں وہ پوچھتے ہیں، وڈراول کے متعلق آتی ہے، کوئی بھی پرابلم ہو تو آپ میرا جو فری والا گروپ ہے اس کو جوائن کر لیں۔ وہاں پہ بھی گائے ہفتے میں 1-2 سگنل ملتے رہتے ہیں۔ اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں پیارے بھائیوں تو آپ ہماری پریمیم ممبرشپ لے لیں۔ اگر آپ نے کچھ سیکھا ہوا ہے تو کرپٹو آپ کہ نا کچھ نہ کچھ آرانے پکوڑا سموسا بنا کر دے گی۔ اگر آپ نے سیکھا ہوا نہیں ہے نا تو پیارے بھائیوں $1,00,000 بھی ہے نا تو ہفتہ 10 دن 2 مہینے 3 مہینے گزریں گی بس ریموو ہو جائیں گے۔ لہٰذا کوئی بھی آپ نے جہاں سے پیسے لگانے ہیں نا، جہاں سے 4 آنے بنانے کا آپ کو پتہ ہے کہ جہاں سے میں 4 آنے بنانے کو کچھ چانس ہے تو وہاں پہ پیارے بھائیوں کو سیکھ لیں گے تو آپ کی صحت کے لیے نا ٹھیک ہو۔ کل جو آپ نے ایسی اپنے محلے کے عطائی ڈاکٹر ان سے آپ نے ڈرپیں لگوانی اس سے بیسٹ ہے تھوڑا سا سیکھ لیں۔ جب بندہ سیکھ لیتا تو پھر اس کو آئیڈیا آ جاتا ہے۔ سیکھنے کے باوجود بھی پیارے بھائیوں آپ جتنے تک انویسٹر نہیں نہ بنیں گے اتنے تک پیارے بھائیوں آپ اچھا پیسہ کسی بھی مارکیٹ سے کسی بھی جگہ سے پیارے بھائیوں آپ نہیں بنا سکیں گے۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے آپ نے ویڈیو کے نیچے کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی دینا اور ویڈیو کو لائک کر لیا کریں۔ لائکس پیارے بھائیوں آپ بڑی کنجوسی کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل 2-4 ہزار جو ویوز ہوتے ہیں نا 100-200 لائک تو پتہ بھائیوں کو کیا ہو جاتا ہے، ٹک کرنا ہے بس اس طرح کرنا ہے، 1 سیکنڈ لگتا ہے۔ تو چلتے ہیں مزید ایک اچھی خوبصورت نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ امین۔